कहानी रात का सफ़र। अहमद स्टेशन के कोने में बैठा था। उसके हाथ कांप रहे थे, आंखों में नमी थी और दिल में अजीब सा बोझ, जैसे सब कुछ अंदर टूट चुका हो। उसके मोबाइल पर बार बार कॉल आ रही थी, मगर वो मुसलसल खामोश था, क्योंकि आज वो किसी को सुनना नहीं चाहता था। न घर वालों की आवाज़, न किसी दोस्त की दलासा देती बात। वो बस भाग जाना चाहता था, खुद से, हालात से, उन रिश्तों से जो दिन भर तो मोहब्बत का दावा करते हैं मगर रात होती इंसान को अकेला छोड़ देते हैं। ऐसे में एक गाड़ी उसके सामने आकर रुकी। दरवाज़ा खुला और उसामा बाहर निकला। उसने गहरी सांस ली और बोला, यार तू यहाँ इस वक्त क्या कर रहा है? तेरे चेहरे से लग रहा है आज कुछ बहुत टूटा है। अहमद ने धीरे से ऊपर चेहरा उठाया। उसके आंखों के पीछे टूटे हुए तमाद, बिखरी हुई ख्वाहिशें और दबी हुई चीखें थी। वो बमुश्किल बोला, कुछ बताने को है तो भी नहीं, बस चलना है कहीं दूर, जहाँ कोई पहचान ना हो, कोई सवाल ना करे, जहाँ सिर्फ सफ़र हो, लंबा सफ़र, रात की तरह खामोश और बस मैं हूँ। ओसामा ने एक लम्हा उसे देखा, जैसे वो अहमद के अंदर बरपा तूफान को महसूस कर रहा हो। फिर उसने बगैर कोई सवाल किए कहा, चल मैं तेरे साथ हूँ, जहाँ जाना चाहे चलते हैं। यह रात लंबी है और शायद ये सफ़र तेरे दिल का बोझ भी हल्का कर दे। वो दोनों गाड़ी में बैठ गए। गाड़ी हौले हौले अंधेरे में आगे बढ़ने लगी और शहर की रोशनियां पीछे छोड़ती गई। अहमद शीशा खोलकर ठंडी हवा अपने चेहरे पर महसूस करता रहा, जैसे रात उसके जख्मों पर मरहम रख रही हो। उसामा ने एक नज़र उसे देखा और धीरे से बोला, यार कभी कभी इंसान को किसी के कंधे की ज़रूरत होती है, और अगर वो कंधा ना मिले तो सफ़र ही दोस्त बन जाता है। उस पर अहमद की आंखों में नमी भर आई, मगर उसने ज़ब्त करते हुए रुख मोड़ लिया। रास्ता लंबा, खाली और खामोश था, जैसे ये रात उन दोनों की दास्तान सुनने को बेताब हो। कुछ आगे जाकर एक सुनसान जगह आई, जहां सड़क के किनारे रोशनी कम थी और आसपास बस दरख्तों के साए साए थे। उसामा ने गाड़ी आहिस्ता की, फिर बोला, बात बता दे अहमद, अंदर जो कुछ भी है बाहर निकाल दे, वरना यहाँ के बोझ नहीं संभाल सकेंगी। अहमद ने आखिरकार एक लंबी सांस लेकर कहा, बस यार, आज मैंने खुद को हारा हुआ महसूस किया। हर रिश्ता, हर उम्मीद, हर बात मुझे झूठ लगने लगी। मैं थक गया हूँ बहुत ज़्यादा, और यूँ लगा जैसे सब कुछ ख़त्म हो गया हो। ओसामा खामोशी से सुनता रहा, फिर धीरे से बोला, ख़त्म कुछ नहीं हुआ। कभी कभी इंसान को रोने का हक चाहिए होता है, वो भी छुप कर, किसी महफूज जगह पर, किसी ऐसे के सामने जो उसे जज ना करे। उस पर अहमद की हिम्मत टूट गई और उसकी आवाज़ लरजने लगी। आंखों से आंसू निकल कर हाथ पर गिरे। उस रात के सफ़र में पहली बार अहमद ने खुद को तन्हा महसूस नहीं किया। गाड़ी मुसलसल आगे बढ़ रही थी, जैसे उन दोनों के दरमियान की खामोशी भी एक ज़बान रखती हो। ओसामा ने अपनी जैकेट उतार कर अहमद के कंधे पर डाल दी, जैसे वो कहना चाहता हो कि कुछ आंसू दोस्ती का हिस्सा होते हैं, कुछ दुख बांटने से कम होते हैं, और कुछ रातें इंसान को अंदर से बदल देती हैं। सफ़र आगे बढ़ता रहा। रात और गहरी होती गई और अहमद का दिल हल्का होने लगा, जैसे यह लंबा सफ़र उस और उसामा के दरमियान एक ऐसा रिश्ता बना रहा हो जो लफ्ज़ों से ज़्यादा गहरा, खामोशियों से ज़्यादा मजबूत और एहसास से ज़्यादा सच्चा हो। और उस सफ़र ने यह हकीकत वाज़ेह कर दी कि कभी कभी सबसे तवील सफ़र वो होता है जो इंसान के दिल के अंदर तय करता है, और शायद वो सफ़र आज अहमद ने शुरू कर दिया था। गाड़ी एक लंबे सुनसान हाईवे पर आगे बढ़ती जा रही थी। रात की खामोशी और अंधेरे में वो दोनों ऐसे महव सफ़र थे, जैसे दुनिया की हर आवाज़, हर चेहरा, हर रिश्ता पीछे रह गया हो। अहमद ने एक लंबी सांस ली और बैठने के अंदाज में थोड़ी सी नरमी लाते हुए कहा, उसामा, कभी कभी लगता है कि इंसान जितनी भी कोशिश कर ले, कुछ जख्म वक्त के साथ साथ गहरे हो जाते हैं। उसामा ने उस पर एक नीम सी मुस्कुराहट डाली, जैसे वो इस दुख को बहुत अच्छी तरह समझता हो। वो बोला, यार जख्म गहरे नहीं होते, हम इन्हें छुपाते छुपाते थक जाते हैं, जब तक कि कोई ऐसा ना मिले जो इन्हें देख कर भी दूर ना जाए। अहमद ने उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी, महफूज होने की, सुनने जाने की, एक ऐसे एहसास की जो उसे तवील अरसे तक मिला था। गाड़ी हल्की रफ्तार से चल रही थी। सड़क के किनारे दूर एक पुरानी चाय का होटल दिखाई दिया। ओसामा ने गाड़ी रोक दी। दोनों नीचे उतरे। रात की ठंडी हवा ने अहमद के चेहरे को छुआ तो जैसे दिल पर लगी ग्रहें खुलने लगे। छोटा सा होटल था, रोशनी मध्यम, मेज़ें पुरानी, मगर माहौल में एक ऐसी खामोशी थी जो इंसान को अपनी तरफ खींचती है। वो दोनों एक बेंच पर बैठे। ओसामा ने चाय मंगवाई, फिर अहमद के सामने बैठकर बोला, यार तूने कभी सोचा था कि एक रात, एक सफ़र किसी इंसान की पूरी सोच बदल सकता है? अहमद धीरे से बोला, नहीं, मगर शायद ये रात मेरी ज़िंदगी बदल रही है। मैं खुद को हल्का महसूस कर रहा हूँ, जैसे दिल पर रखा हुआ बोझ आहिस्ता आहिस्ता सरक रहा हो।
اسامہ نے اس کی طرف جھک کر کہا، اس لیے کہ پہلی بار تو نے کسی کو اپنی خاموشی کے پیچھے چیخ سنانی دی ہے، ورنہ لوگ تو بس اوپر اوپر کی بات سنتے ہیں، دل کی گہرائی تک کون جاتا ہے؟ احمد کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی مگر آنکھیں ابھی بھی نم تھی۔ چائے آ گئی۔ گرم دھواں احمد کے چہرے تک پہنچا تو اس نے کپ تامتے ہی محسوس کیا کہ اس کے ہاتھ کانپ رہے ہیں۔ اسامہ نے فوراً اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کہا، سنبھل، میں ہوں ادھر، تنہا نہیں ہے تو۔ اس چھوٹے سے لمس نے احمد کی ٹوٹی ہوئی ہمت کو جیسے سہارا دے دیا۔ چائے ختم کر کے وہ دونوں کچھ دیر خاموش بیٹھے رہے۔ پھر اسامہ بولا، چل آج رات کی ہوا کا تھوڑا اور محسوس کرتے ہیں، آگے چلتے ہیں۔ وہ دوبارہ گاڑی میں بیٹھ گئے۔ ہائی وے پر آگے بڑھتے ہوئے آسمان پر اچانک ہلکی بارش شروع ہو گئی۔ بوندیں شیشے پر پڑ کر موسیقی جیسے آواز پیدا کر رہی تھی۔ گاڑی کے اندر مدم لائٹ تھی، ماحول میں عجیب سی نرمی اور قربت گل چکی تھی۔ احمد نے آہستہ سے کہا، اسامہ، اگر تو آج نہ آتا تو شاید میں ٹوٹ جاتا، شاید میں کہیں دور ایسا فیصلہ کر بیٹھتا جس کا انجام بہت برا ہوتا۔ یہ سن کر اسامہ کے چہرے پر سنجیدگی آ گئی۔ وہ بولا، اگر ایسا کبھی سوچے بھی تو پہلے مجھے کال کر دینا، میں نہ آیا تو کہنا میرا نام اسامہ نہیں۔ تو دنیا میں اکیلا نہیں، اس دوستی میں کچھ ذمہ داریاں بھی ہیں یار۔ یہ الفاظ احمد کے دل کے کسی گہرے حصے کو چھو گئے، جیسے کسی نے پہلی بار اسے اہم محسوس کروایا ہو۔ بارش تیز ہو گئی، راستہ دھندلا ہونے لگا مگر گاڑی آگے بڑھتی رہی۔ اچانک گاڑی کے اندر ایک میوزک چل پڑا، مدم ہلکا، دل کو چھونے والا۔ اس کی دھن نے ماحول کو اور زیادہ نرم کر دیا۔ اسامہ نے آہستہ سے آواز کم کرتے ہوئے کہا، چاہے دنیا کچھ بھی کہے، کچھ سفر، کچھ راتیں، کچھ لوگ دل کی کہانیاں بدل دیتے ہیں۔ احمد نے اس کی طرف دیکھا۔ اس پل اس کے اور اسامہ کے درمیان ایک انکہی رومانی کیفیت پیدا ہو گئی۔ نہ کوئی لفظ، نہ کوئی حرکت، بس دو دلوں کے درمیان ایک نرمی سی قربت، ایک خاموش سا احساس جو دوستی سے تھوڑا آگے تھا مگر نام دینے سے دونوں ڈرتے تھے۔ بارش تھمنے لگی، فجر کا وقت قریب آیا تھا، آسمان پر ہلکی روشنی پھیل رہی تھی اور رات کا لمبا سفر ختم ہونے کے قریب تھا۔ اسامہ نے گاڑی روکی، باہر کا منظر پرسکون تھا۔ دونوں نیچے اترے، تازہ ہوا نے ان کے چہروں کو چھوا۔ احمد نے پہلی بار بغیر جھجک اسامہ کی طرف دیکھا اور کہا، یار شکریہ، آج اگر تو نہ ہوتا تو میں شاید خود کو کھو دیتا۔ اسامہ اس کے بالکل سامنے آ گیا، دھیرے سے بولا، تم لوگ جو ٹوٹ جاتے ہو انہیں سنبھالنے کے لیے کوئی نہ کوئی بھیجا جاتا ہے، شاید آج میری باری تھی۔ احمد کی آنکھوں میں نمی امڑ آئی مگر اس کی مسکراہٹ میں زندگی واپس آ چکی تھی، اور اس لمحے دونوں نے محسوس کیا کہ رات کا یہ لمبا سفر کسی ایک دل کی نہیں، دونوں دلوں کی کہانی بدل چکا ہے۔ یہ سفر ختم نہیں ہوا تھا بلکہ ایک نئے رشتے، ایک نئی قربت، ایک نئے احساس کی شروعات کر گیا تھا۔ ایسا رشتہ جو بے نام تھا مگر دل کی دھڑکنوں میں واضح تھا، ایسا احساس جو لفظوں میں نہیں سما سکتا مگر دونوں کے اندر گہرا اتر چکا تھا، اور شاید یہی رات کے لمبے سفر کی اصل منزل تھی۔ تو پیارے دوستو، کیسی لگی آپ کو آج کی سٹوری؟ اگر آپ کو ہماری سٹوریاں پسند ہے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔